नाज़रीन, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो झड़पें हुई हैं उसमें पाकिस्तान ने कितना इलाका अफ़गानिस्तान का ले लिया है और पाकिस्तान के अगले इरादे क्या हैं, और पाकिस्तान ने ये वाज़े कर दिया हुआ है उन पे, वो मैं आपको बताऊंगा। और इसके अलावा ये कि पाकिस्तान जो दोहा मुज़ाकरात हुए थे उसमें जो मुआहदा हुआ था उसको पूरी दुनिया के सामने खोलना चाहता है। उस मुआहदे में है क्या, वो क्या बताना चाहता है पाकिस्तान, तो आज मैं उसकी तफसीलात के साथ हाज़िर हुआ हूँ मियाँ ताहिर। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ कि ये जो परसों अफ़गानिस्तान ने अचानक हमला किया और मुल्ला मुत्तकी उधर था, अमीर मुत्तकी भारत में बैठा हुआ, तो उस वक्त ये गठजोड़ हुआ इंडिया का और अफ़गानिस्तान का। तो उसके नतीजे में इन्होंने अचानक पाकिस्तान के इन बॉर्डर्स पे, ये है पुराना बॉर्डर हमारा, यानी कि ये जैसे ड्यूरेंट लाइन कहते हैं, ये जो आपको ग्रीन वाली लाइन नज़र आ रही है, यहाँ पे उन्होंने अचानक से हमला कर दिया। और उनका प्लान ये था कि वो यहाँ से दाखिल होंगे और बहुत सी जगहों से दाखिल होके और नारे मारेंगे और कहेंगे कि देखें हमने पाकिस्तान को सबक सिखा दिया। क्योंकि उसकी वजह क्या थी, वैसे तो पाकिस्तान को सबक सिखाना अफ़गानिस्तान के लिए नामुमकिन है और आइंदा भी नामुमकिन रहेगा, लेकिन दोनों के गठजोड़ में ये जो बात डिस्कस हुई वो ये हुई कि चूंकि पाकिस्तान मशरकी बॉर्डर पे मसरूफ़ है और इंडिया ने कहा कि हमने उसको मसरूफ़ रखा हुआ है, वहाँ पे उसकी फ़ौजें पूरी की पूरी लगी हुई हैं, तो वहाँ पे आप करें तो वो बिल्कुल अलर्ट नहीं होंगे और आप आगे आ जाएंगे। ये थी प्लानिंग। लेकिन हुआ क्या है, इसके बिल्कुल उल्ट हो गया है। अब आप देखिए, ये देखिए, ये जा रही है लाइन, अब यहाँ से ये लाइन उठ के ये चली गई है। ये इतना एरिया जो है ये हमने हासिल कर लिया, ये पोस्ट भी हासिल की है और कि ये सारे का सारा इलाका जो है ये पाकिस्तान ने हासिल कर लिया है। और पाकिस्तान की पुरानी जो उसके साथ ड्यूरेंट लाइन है, इसके दरमियान एक बफर जोन बना लिया है। ये बफर जोन है। पाकिस्तान ज़ाहिर है इसको क्या इस्तेमाल करना, हमने पहाड़ हैं, जंगलात हैं, हमने क्या इसका इस्तेमाल करना, लेकिन एक बफर जोन है। अब यहाँ से आया करेंगे, अगर फर्ज करें यहाँ तक पहुँच भी जाते हैं, यहाँ आगे गर्क हो जाया करेंगे, क्योंकि यहाँ हम फिर अपनी बाकी इंतज़ामात करेंगे कि जो भी आएगा वो उड़ जाएगा, वो गर्क हो जाएगा। जैसे भी हमारे इंतज़ामात हैं हमें पता है, अब उनको तो ये नहीं बताना कि हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं। तो ये इलाके हमने फ़तह कर लिए, ये है इनकी बहादुरी, ये है वो मिथ कि अफ़गानिस्तान फ़तह नहीं होता, ये तो हमने फ़तह कर लिया है। अब अगली बात बताता हूँ, वो ये है कि इनकी तरफ से नारे लगाए गए कि हम पेशावर पे हमला करेंगे अफ़गानिस्तान की तरफ से। तो फिर पाकिस्तान ने क्या कहा है वो मैं आपको बताता हूँ। पाकिस्तान ने कहा कि अगर पेशावर पे हमला होगा तो पाकिस्तान 5 जगहों पे हमला करेगा। वो कौन सी हैं? काबुल, फिर ये देखिए यहाँ से खोस्त, ये इसके साथ है बिल्कुल तोरखम के साथ, और इधर से तोरखम से थोड़ा आगे आए बन्नू के साथ कुन्नड़, उनका ज़िला कुन्नड़, और फिर ये हेलमंद और वाखान। अच्छा, अब आप देखें ना अगर टेक्निकली तो ये वाखान हमारे कब्ज़े में ऑलरेडी आ चुका है। ये देखें, ये लाइन वाखान से ऊपर चली गई है। ये जो रेड लाइन है ना, ये है इस वक्त पाकिस्तान, ये पाकिस्तान है इस तरफ, ये आगे अब अफ़गानिस्तान है। तो ये जो वाखान की जो पट्टी है, ये देखें, ये वाखान की पट्टी है, ये इधर से पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान है, आज़ाद कश्मीर गिलगित बल्तिस्तान वाला इलाका पूरा ये पाकिस्तान है। यहाँ से इसको चाइना मिलता है, ये ताजिकिस्तान है, ये वाखान की पट्टी है। और यहाँ से अगर पाकिस्तान, चाइना और ताजिकिस्तान इस पट्टी को हासिल, जो कि पहले पाकिस्तान ने इसकी कीमत दे दी हुई है, ये मैं आपको बहुत पहले से बता रहा हूँ, इन्हीं तालिबान को पैसे दिए थे कि भाई पैसे पकड़ो, ये इलाका हमारा है, हम इसे अपनी राहदारी बनाना चाहते हैं। इन्होंने पैसे भी पकड़े, इसके बावजूद वहाँ पे इन्होंने अपने बंदे छुपा के खड़े किए रखे। खैर, पाकिस्तान इस इंतज़ार में रहा कि किसी वक्त ये बेहतर बिहेव करेंगे, लेकिन इन्होंने बेहतर बिहेव क्या करना था, इन्होंने पाकिस्तान पे हमला ही कर दिया। 4-5 जगहों पे यहाँ से लेके पूरी पट्टी पे हमला कर दिया और अब उसको भुगत रहे हैं। ये पूरी नई लाइन बन गई है, नया बॉर्डर पाकिस्तान ने बना दिया। अब ये वाखान की पट्टी अमलन पाकिस्तान के पास आ गई है, लेकिन चूंकि पाकिस्तान ने अभी डिक्लेयर तो नहीं किया, अब वो चाहते हैं कि ये बंद हो जाए यहाँ से सारी चीज़ें। पाकिस्तान जो है वो 5 दरख्वास्तें की इन्होंने, 5 दफ़ा, 5 दफ़ा पाकिस्तान ने रिजेक्ट की कि नहीं रुकेंगे हम उस वक्त तक जब तक हम अपने जो टारगेट्स हैं, और टारगेट्स अफ़गानिस्तान नहीं है, टारगेट्स अफ़गान अवाम नहीं है, टारगेट है टीटीपी है,
جو دہشت گرد ہیں، اور افغان طالبان جو ان کے پیچھے. افغان طالبان تو افغانستان نہیں ہے. بڑی سیدھی سی بات ہے. میں نے بہت پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ جو طالبان ہیں یہ 10 سے 12 20 ہزار ہے، اور یہ 4-5 شہروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. پورا افغانستان جو ہے وہ ان کا تھوڑا ہے، اس میں تو اور بہت سی ٹرائبز ہیں اور قومیتیں ہیں. اور آپ کو نئی خبر دوں کہ افغانستان کے نام پہ بھی پھٹا پڑ گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ افغانستان جو ہے یہ افغانستان میں رہنے والے جو قبائل ہیں، ٹرائبز ہیں، ان کا نمائندہ نام نہیں ہے. اگر اس کا پورا نام اور نمائندہ نام دینا ہے جو کہ حقیقی نام ہونا چاہیے، تو پھر یا تو وہ خراسان رکھیں جو پرانا نام تھا، یا پھر اس کا نام آریانہ رکھیں، یہ بھی پرانا نام تھا. یعنی کہ پوری قومیں جو اس میں بستی ہیں، جتنے ٹرائبز اور قومیں بستی ہیں، زبانیں بولی جاتی ہیں، وہ ان ناموں پہ تو اپنے آپ کی نمائندگی سمجھتی ہیں. افغانستان کے ساتھ وہ اپنی نمائندگی نہیں سمجھتی. تو اب تو اس پہ بھی پھٹا پڑ گیا. اب پاکستان اس افغانستان، جو کہ ابھی تو افغانستان کے ساتھ، طالبان کے ساتھ امریکہ نے جو دوحہ میں مذاکرات کر کے ایک ایگریمنٹ کیا تھا، اور اس میں ظاہر ہے کہ پاکستان نے بھی اپنی رضامندی دی تھی، اس کے نتیجے میں جب آگے یہ یہاں بیٹھے ہیں تو اس معاہدے کو پاکستان پوری دنیا کے سامنے کھولنا چاہتا ہے. پاکستان چاہتا ہے کہ پوری دنیا کو پتہ چلے کہ معاہدہ تھا کیا اور اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. معاہدہ کیا تھا؟ معاہدہ یہ تھا کہ افغانستان میں یہ جو طالبان ہیں اس کی عبوری حکومت ہوگی، اور مین وائل یہ باقی ٹرائبز کو اس میں شامل کریں گے، باقی قومیتوں کو اس میں شامل کریں گے، اور ایک وسیع البنیاد حکومت بنے گی. لیکن اتنا عرصہ گزر گیا ہے، یہ طالبان جو ہیں انہوں نے ابھی تک اس پروسیس کو شروع نہیں ہونے دیا. اس لیے اب پاکستان اس معاہدے کو پوری دنیا کے سامنے اوپن کر کے اس مطالبے پہ آئے گا کہ اس میں افغانستان کے اندر وسیع البنیاد حکومت ہونی چاہیے. یعنی کہ صرف طالبان نہ ہوں، طالبان کی نمائندگی ضرور ہو، لیکن باقی قومیتیں بھی آئیں. تو یہ ہے اصل میں اس کی جو نئی چیز جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اس وقت کی صورتحال میں آپ کو بتاؤں، اور وہ جو کہ بڑی دلچسپ ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت بھی کابل، خوست اور کنڑ کے اوپر ڈرون اڑ رہے ہیں. اور خوست کے نزدیک تو ایک چوکی کو نئے سرے سے نشانہ بنایا گیا. لیکن یہ دیکھیں، یہ ان پرووکڈ جو فائرنگ ہوتی ہے، یا یہ جو لوگ داخل کیے جاتے ہیں، جو انفلٹریشن ہوتی ہے، جو در اندازی کی جاتی ہے، جو دہشت گرد گھسائے جاتے ہیں، یہ ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اب جب آپ دہشت گردوں کو گھسانے کے لیے فائرنگ کریں گے، اور اس فائرنگ کی آڑ میں آپ دہشت گردوں کے ٹولے اندر دھکیلنے کی کوشش کریں گے، تو پھر جہاں سے فائرنگ ہوگی اس کو بھی نشانہ بنایا جائے گا. اب تک کی میں اطلاعات یہ دے رہا ہوں کہ کابل میں اس وقت بلیک آؤٹ ہے، اس لیے کہ وہاں سے اس کے ارد گرد سے جو فائرنگ ہے وہ بھی ہو رہی ہے، اور سارے فیصلے کابل سے ہو رہے ہیں. اور آخر پہ ایک بات آپ سے شیئر کروں کہ سراج الدین حقانی جو کہ ان کا اپنا بندہ ہے، اس نے آج ہی متقی کے ساتھ اختلاف کیا، اور شدید اختلاف کیا ایک اپنے ایک ایڈریس میں. اور اس نے کہا کہ متقی کون ہوتا ہے؟ یہ بتانے والا کہ جہاد کس نے کیا تھا اور کس نے جیتا تھا، اور لوگوں کو سبق سکھانے والا، جو اس کی ایک تقریر تھی. آئی ڈونٹ نو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اس نے کوئی پاکستان کے حق میں بیان دیا ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اس نے متقی کی کلاس ضرور لی ہے. یہ متقی وہ ہے جو اس سارے جہاد کے دوران جو بھی ہوا امریکہ کے خلاف، اس میں تو یہ قطر میں بیٹھا ہوا تھا اور کہیں اور تھا، چھپا رہا ہے. حقانی صاحب کہتے ہیں کہ جہاد تو ہم نے لڑا، لاشیں تو ہم نے اٹھائیں، واٹس ایور، یہ ان کا اپنا آپس کا معاملہ. لیکن یہ اطلاع آپ کو اس لیے پہنچانا ضروری تھی کہ ان کے اندر شدید اختلافات ہیں، ایک دوسرے پہ حملے کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ ملا یعقوب غائب ہے. آئی ڈونٹ نو، ابھی تک اس کا کوئی سراغ نہیں ملا. یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی اس سارے معاملے کے بارے میں. مزید اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا.